बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर में हम सबसे पहले इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम को डिस्कस करेंगे और उसके बाद कंटिन्यूटी से रिलेटेड चंद और प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम क्या है। एफ इज़ कंटिन्यूस ऑन क्लोज इंटरवल ए बी। अगर कोई फंक्शन क्लोज इंटरवल ए बी के ऊपर कंटिन्यूस है, इफ डब्ल्यू इज़ एनी नंबर बिटवीन एफ ऑफ ए एंड एफ ऑफ सी। एफ ऑफ ए एंड एफ ऑफ सी मीन कि ए पॉइंट के ऊपर फंक्शन की वैल्यू निकालें और फिर बी पॉइंट के ऊपर फंक्शन की वैल्यू निकालें और कोई एक नंबर चूज़ करें एफ ऑफ ए और एफ ऑफ सी के दरमियान, देन देयर इज़ एटलीस्ट वन नंबर सी इन क्लोज इंटरवल ए बी सच दैट एफ ऑफ सी इज इक्वल टू एफ ऑफ डब्ल्यू। फंक्शन की स्टेटमेंट ऐसे है स्टूडेंट्स कि अगर फंक्शन कंटिन्यूस है इस क्लोज इंटरवल के ऊपर और अगर हम कोई एक पॉइंट लेते हैं से एक पॉइंट हमने डब्ल्यू एक नंबर ले लिया जो कि एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के दरमियान है। सो इसके लिए एक पॉइंट सी जो है ये बिलोंग करेगा, कि अगर यहाँ पे हम कोई नंबर लेते हैं तो एक नंबर सी जो है वो एग्जिस्ट करेगा ए और बी के दरमियान, ए लेस देन आर इक्वल टू सी लेस देन आर इक्वल टू बी सच दैट f of c is equal to w। इनके ये जो w वैल्यू है ये f of c के इक्वल होगा। तो ये इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम है स्टूडेंट्स। इक्वेशन से रिलेटेड हम डिस्कस करते हैं। वेरीफाई इंटरमीडिएट थ्योरम फॉर f ऑन स्टेटेड इंटरवल a कामा b। से हमारे पास एक फंक्शन है f of x इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 1 और -1 कामा 2 के ऊपर हमने इस फंक्शन को के ऊपर जो है इंटरमीडिएट थ्योरम को हमने वेरीफाई कराना है। सो उसके लिए सबसे पहले ये फंक्शन f of x हमारे सामने f of x इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 1। f of -1 की वैल्यू निकालें तो x की जगह -1 वैल्यू पुट कर दें तो -1 प्लस 1 इज इक्वल टू 0। सो f of -1 इज इक्वल टू 0। इसी तरीके से 2 के ऊपर वैल्यू फाइंड करते हैं स्टूडेंट, तो f of 2 की वैल्यू क्या आ जाएगी, -1 के ऊपर वैल्यू 0 आ गई है, 2 के ऊपर वैल्यू जो है f of 2 की वैल्यू क्या बन जाएगी 2 क्यूब प्लस 1 8 प्लस 1 f of 2 इज इक्वल टू 9। सो f of 2 की वैल्यू 9 है और 2 के ऊपर 9 वैल्यू है स्टूडेंट और -1 के ऊपर 0 वैल्यू है। अब स्टूडेंट हम 0 और 9 के दरमियान कोई भी एक वैल्यू चूज़ करते हैं f ऑफ x की वैल्यू, तो उसके लिए हम c वैल्यू फाइंड करेंगे जो कि -1 और -2 के दरमियान लाई करेगी। सो लेट w बिलोंग्स टू 0,9 इन पार्टिकुलर या 0 और 9 के दरमियान आप कोई भी एक जनरल नंबर ले सकते हैं। इन पार्टिकुलर हम w इक्वल टू 5 ले रहे हैं। 5 एक नंबर है जो कि 0 और 9 के दरमियान है। देन बाय इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम देयर एग्जिस्ट, अब एक ऐसा नंबर c जो है वो -1 और 2 के दरमियान एग्जिस्ट करना चाहिए सच दैट f ऑफ c जो है वो w के इक्वल आना चाहिए। मीन्स के f ऑफ c जो है वो 5 के इक्वल वैल्यू आनी चाहिए। मीन्स के हमने करना स्टूडेंट ये है कि 0 और 9 के दरमियान एक वैल्यू हमने 5 चूज़ कर ली है, 5 बिलोंग्स टू 0 9। अब हम एक वैल्यू एक ऐसा पॉइंट फाइंड करते हैं -1 और 2 के दरमियान सच दैट f ऑफ दैट नंबर c इज इक्वल टू 5। तो ये हमारा टारगेट है। सो उसके लिए हम स्टूडेंट नेक्स्ट स्टेप में अब f ऑफ c इक्वल टू 5 के इक्वल होगा, तो f ऑफ c से क्या मुराद है, क्योंकि f ऑफ x ऐसे डिफाइन है f ऑफ x इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 1। सो f ऑफ c किसके इक्वल होगा c क्यूब प्लस 1। तो यहाँ से c क्यूब की वैल्यू निकालें तो ये 5 - 1 आ जाएगा, c क्यूब इज इक्वल टू 4। सो c की वैल्यू बन जाएगी 4 पावर 1/3 मीन्स के क्यूब रूट ऑफ 4। ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 1.5 ये वैल्यू होती है और क्लियरली आप देख सकते हैं कि ये वैल्यू -1 और 2 के दरमियान है।
سو یہی ہمارا پرابلم تھا. ہم نے انٹرمیڈیٹ ویلیوم تھیورم کو ویریفائی کر لیا ہے کہ اگر کوئی بھی نمبر جو ہے وہ جیسے ایف آف اے ایف آف 0 اور ایف آف 1 کے درمیان ہو، جو کہ اس کیس میں ہمارے پاس جو انٹرول بن رہا تھا، سوری یہاں پہ -1 اور 2 انٹرول بن رہا تھا، کیونکہ ہمارے پاس جو انٹرول تھا وہ -1 اور 2 انٹرول تھا. سو اس کے لیے ہم نے اس کے اوپر جو ہے اس تھیورم کو ویریفائی ایسے کیا کہ یہاں پہ سب سے پہلے ہم نے جو ہے ایک پوائنٹ جو ہے وہ ایک ویلیو جو ہے ایف آف -1 اور ایف آف 2 کے درمیان ایک ویلیو ہم نے چوز کی، وہ ویلیو 5 تھی، اور پھر اس کے کرسپونڈنگ ہم نے ایک پوائنٹ سی جو ہے اس انٹرول میں فائنڈ کیا -1 اور 5 کے بیچ، سچ دیٹ ایف آف سی جو ہے ایکول ٹو 5 کے ایکول آیا ہے. 5 یہاں پہ اومیگا یا ڈبلیو کا کام کر رہا ہے. اب اسٹوڈنٹ نیکسٹ ہمارے پاس کنٹینیوٹی سے ریلیٹڈ چند پرابلمز ہیں. ایکسرسائز 1.5 سے سپوز دیٹ ایف آف ایکس از ایکول ٹو سی ایکس اسکوائر -3 if x is less than or equal to 2. Next, f of x is equal to cx plus 2 if x is greater than 2. Determine all values of c such that f is continuous on R. ہم نے c کی ویلیوز جو ہیں وہ فائنڈ کرنی ہے. Determine all values of c such that f is continuous on R. سو یہاں پہ c اس میں کانسٹنٹ انوالو ہو رہا ہے، یہ ویلیو ہم نے فائنڈ کرنی ہے اسٹوڈنٹس اس کیس میں. سو گیون جو ہمارے پاس فنکشن ہے اسٹوڈنٹس، وہ فنکشن ایسے ہے کہ ایف آف ایکس از ایکول ٹو سی ایکس اسکوائر -3 if x is less than or equal to 2. اور اسی طریقے سے ایف آف ایکس کی ویلیو جو ہے ایف آف ایکس از ایکول ٹو سی ایکس پلس 2، یہ ویلیو ہے if x is greater than 2. تو اب ہم چونکہ فنکشن جو ہے وہ کنٹینیوس ہے فار آل ریئل نمبرز، سو ہم 2 کے اوپر جو ہے وہ کنٹینیوٹی کی کنڈیشن جو ہے وہ ہم چیک کرتے ہیں. سو اس کے لیے اسٹوڈنٹس ہم یہاں پہ جو 2 پوائنٹ ہے اس کے اوپر فنکشن کی جو کنٹینیوٹی کی ڈیفینیشن ہے اس کو اپلائی کریں گے. سو یہاں پہ سب سے پہلے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایف آف 2 جو ہے ایف آف 2 اگر ہم دیکھیں تو ایف آف 2 کے لیے ہم اوپر والا فنکشن یوز کریں گے. تو دس از ایکول ٹو سی انٹو 2 کا اسکوائر -3. 2 کے لیے ہم یہ والا فنکشن نہیں لے سکتے کیونکہ یہ گریٹر دین 2 ویلیوز کے لیے 2 کے لیے یہ فنکشن لے سکتے ہیں سی ایکس اسکوائر -3. ایکس کی جگہ ہم نے یہاں پہ 2 ویلیو لے لی ہے، تو یہ بن جائے گا ایف آف 2 از ایکول ٹو سی انٹو 2 کا اسکوائر مینس کے یہ بنے گا 4c -3. یہ ایف آف 2 کی ویلیو آ جائے گی. اب ہم 2 کے اوپر لمٹ چیک فائنڈ کرتے ہیں. ناؤ وی فائنڈ لمٹ x approaches to 2 f of x. 2 کے اوپر ہم لمٹ فائنڈ کرتے ہیں. اب چونکہ ہمارے پاس جو فنکشن ہے یہ پیس وائز فنکشن ہے اسٹوڈنٹ، 2 سے گریٹر ویلیو کے لیے سی ایکس پلس 2 فنکشن ہے اور 2 سے چھوٹی ویلیوز کے لیے سی ایکس اسکوائر -3 ہے. تو یہاں پہ ہم لیفٹ ہینڈ اور رائٹ ہینڈ لمٹ جو ہے وہ فائنڈ کریں گے. سو فار دس پہلے ہم لیفٹ ہینڈ لمٹ فائنڈ کر لیتے ہیں. لمٹ x approaches to 2 کے اوپر جو لیفٹ ہینڈ لمٹ ہے فنکشن کی دس از ایکول ٹو لمٹ x approaches to 2. اور اب چونکہ لیفٹ ہینڈ لمٹ لے رہے ہیں تو 2 سے جو چھوٹی ویلیوز ہیں اس کے لیے ہمارے پاس فنکشن ہے سی ایکس اسکوائر -3. سو دس از ایکول ٹو سی ایکس اسکوائر -3. یہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ فنکشن ہے اور لمٹ اپلائی کر دیں گے تو یہ بن جائے گا ایکس کی جگہ 2 ویلیو پٹ کریں گے تو سی انٹو 2 کا اسکوائر -3 اینڈ دس از ایکول ٹو 4c -3. اسی طریقے سے ہم 2 کے اوپر رائٹ ہینڈ لمٹ فائنڈ کرتے ہیں. آلسو لمٹ
x अप्रोचेस टू 2 और 2 के ऊपर जो राइट हैंड लिमिट है फंक्शन की दिस इज इक्वल टू लिमिट x अप्रोचेस टू 2। और अब क्योंकि राइट हैंड लिमिट के लिए फंक्शन हमारे पास अब डिफरेंट है, cx+2 हम फंक्शन देंगे, cx+2 बाय अप्लाइंग लिमिट ये बन जाएगा c into 2 plus 2 is equal to 2c plus 2, 2c plus 2। अब चूँकि फंक्शन स्टूडेंट्स कंटिन्यूस है, गिवन इंफॉर्मेशन हमारे पास ये है कि determine the value of c such that f is continuous on R। सो f जो है वो कंटिन्यूस है तमाम रियल नंबर्स के लिए। सो f जब कंटिन्यूस है तमाम स्टूडेंट रियल नंबर्स के लिए तो 2 पॉइंट के ऊपर भी फंक्शन कंटिन्यूस होगा। सो एज f इज कंटिन्यूस, एज f इज कंटिन्यूस, जब कंटिन्यूस है तो स्टूडेंट उसकी लिमिट भी एग्जिस्ट करेगी 2 पॉइंट के ऊपर। सो दिस इम्प्लाइज लिमिट x अप्रोचेस टू 2 के ऊपर जो लेफ्ट हैंड लिमिट है फंक्शन की ये 2 के ऊपर राइट हैंड लिमिट के इक्वल होगी, राइट हैंड लिमिट एट 2। सो जो लेफ्ट हैंड लिमिट है स्टूडेंट उसका आंसर है 4c माइनस 3 और राइट हैंड लिमिट का आंसर हमारे पास 2c प्लस 2 है। सो विच इम्प्लाइज 4c माइनस 3 ये लेफ्ट हैंड लिमिट एंड राइट हैंड लिमिट 2c प्लस 2 के इक्वल आ जाएगी, विच इम्प्लाइज 4c माइनस 2c दिस इज इक्वल टू 2 प्लस 3, 2c is equal to 5, which implies c is equal to 5/2। सो c की वैल्यू हमारे पास 5/2 वैल्यू आएगी और ये वैल्यू हमने फाइंड करनी थी। सो ये वैल्यू हमने फाइंड करने के लिए क्योंकि फंक्शन को हमने कंटिन्यूस प्रूव नहीं करना था, सो फंक्शन कंटिन्यूस है और ये हमें गिवन है। तो हमने यहाँ पे कंटिन्यूटी की कंडीशंस को यूज़ करते हुए जब कंटिन्यूस है तो 2 पॉइंट के ऊपर लिमिट एग्जिस्ट करेगी, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड राइट हैंड लिमिट दोनों आपस में इक्वल होंगी और इक्वल लिमिट्स हमने लेके वहाँ से c की वैल्यू फाइंड कर ली है। इसी तरीके से स्टूडेंट्स एक और प्रॉब्लम जो है वो डिस्कस करते हैं। सो नेक्स्ट प्रॉब्लम ऐसे है, क्वेश्चन 57 है, सपोज दैट f of x is equal to c if x is equal to -3, f of x is equal to 9 minus x square upon 4 minus x square plus 7 if x mod is less than 3, and third is f of x is equal to d, f of x की वैल्यू d है if x is equal to 3। so find values of c and d such that f is continuous on -3, 3। तो हमने c और d की वैल्यूज जो हैं ये दो वैल्यूज हमने फाइंड करनी है और फंक्शन कंटिन्यूस है क्लोज इंटरवल -3, 3 के ऊपर। अब क्योंकि यहाँ से अगर इसको आप और एक्सपेंड करें तो x इक्वल टू -3 के ऊपर c वैल्यू है, x इज इक्वल टू 3 के ऊपर d वैल्यू है और जब x मॉड लेस देन 3 होगा तो फंक्शन की ये वैल्यू है। x मॉड लेस देन 3 से मुराद ये है कि व्हेन x बिलोंग्स टू -3, 3, इससे मुराद ये इंटरवल है। सो सोल्यूशन में f of x इज इक्वल टू c और x इक्वल टू 3 के ऊपर f of x इज इक्वल टू 9 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन 4 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 7 अंडर द रूट x मॉड लेस देन 3 दैट इज x बिलोंग्स टू इंटरवल -3, 3 and f of x is equal to d, f x is equal to 3 as f is continuous on this closed interval। so continuity की कंडीशन जो है वो क्लोज इंटरवल के ऊपर हमने अप्लाई करनी है। सो बाय डेफिनेशन लिमिट x अप्रोचेस टू 3 के ऊपर जो राइट हैंड लिमिट है वो f of -3 के इक्वल होगी और 3 के ऊपर -3 के ऊपर राइट हैंड लिमिट f of -3 के इक्वल होगी और 3 के ऊपर ये जो 3 पॉइंट है इसके ऊपर
لیفٹ ہینڈ لمٹ جو ہے یہ f ऑफ 3 کے اوپر ہوگی. یہ کنٹینیوٹی کی جو کلوز انٹرول کے اوپر جو کنڈیشن ہے وہ کنڈیشن ہم نے اپلائی کر دی. ایک کو ایکویشن 1 کا نام دے دیا ہے, ایک کو ایکویشن 2 کا نام دے دیا اسٹوڈنٹ. سو پہلے ہم فرسٹ کنڈیشن کو چیک کر لیتے ہیں. لمٹ ایکس اپروچز ٹو -3 -3 کے اوپر جو رائٹ ہینڈ لمٹ ہے f آف x کی, تو یہ ہمارے پاس لمٹ ایکس اپروچز ٹو -3 یہ ہمارے پاس یہ فنکشن آ جائے گا. -3 کے اوپر رائٹ ہینڈ لمٹ مینس کہ -3 سے بڑی ویلیوز. سو -3 سے جو بڑی ویلیوز ہیں اسٹوڈنٹ اس کے لیے, کیونکہ یہ تو -3 کے لیے ہے, یہ فنکشن 3 کے لیے ہے, تو -3 سے بڑی ویلیوز کے لیے ہمارے پاس یہ فنکشن ہوگا, اور اسی طریقے سے 3 سے چھوٹی ویلیوز کے لیے بھی ہمارے پاس یہ فنکشن ہوگا. تو اس کیس میں ہم یہاں پہ ہم اس فنکشن کو لیں گے -3 سے بڑی ویلیوز کے لیے. اب چونکہ اس کی 0/0 فارم بن رہی ہے, سو بائی ایل ہاسپٹل رول ہم اس کے ڈینامینیٹر اور نومینیٹر کا ڈیریویٹو لیں گے. نومینیٹر کا ڈیریویٹو بن جائے گا -2x اور ڈینامینیٹر کا بن جائے گا 4 کا 0, اور یہاں پاور رول اپلائی کریں گے تو 1/2 x² + 1 x² + 7 انڈر دا روٹ اور 2x پھر انٹرنل کا ڈیریویٹو. یہاں سے اس کو کینسل آؤٹ کر دیں گے تو ہمارے پاس یہ 2 فارم بن جائے گی 2 × x² + 7. اب اس کے اوپر لمٹ اپلائی کر دیں گے, سو اس کی ویلیو بن جائے گی 2 × انڈر دا روٹ 16 2 انڈر دا روٹ 16 = 4. تو اس کی ویلیو بن جائے گی 8. تو یہ ویلیو کس کی ہے اصل میں اسٹوڈنٹ؟ یہ ویلیو ہے لمٹ کی ہے -3 کے اوپر رائٹ ہینڈ لمٹ کی ویلیو ہے 8 کی. آلسو f آف -3 کی ویلیو c ہے. تو یہاں سے ایکویشن 1 میں چونکہ یہ دونوں ویلیوز ایکول ہیں, تو ایکویشن 1 کو یوز کرتے ہوئے c = 8 یہ ہمارے پاس اس کی فرسٹ ویلیو بن جائے گی. اسی طریقے سے ہم سیکنڈ ویلیو کے لیے 3 کے اوپر لیفٹ ہینڈ لمٹ فائنڈ کرتے ہیں. سو 3 کے اوپر لیفٹ ہینڈ لمٹ ہم نے فائنڈ کرنے کے لیے لمٹ ایکس اپروچز ٹو 3. اب اگین 3 کے اوپر لیفٹ ہینڈ لمٹ مینس کہ 3 سے چھوٹی جو ویلیوز ہیں اس کے لیے اگین یہ والا ہم فنکشن لیں گے. ٹھیک ہے, یہ اوپر ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ 3 سے چھوٹی ویلیوز ہیں اس کے لیے بھی یہ والا فنکشن ہم لیں گے. سو یہاں پہ جب اس فنکشن کو ہم لیں گے تو اگین یہ 0/0 فارم بن رہی ہے. تو ایل ہاسپٹل رول یا ایل ہاسپٹل رول جس کو آپ کہتے ہیں اس کو ہم یہاں پہ اسٹوڈنٹ اپلائی کرتے ہیں. تو ایل ہاسپٹل رول سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی فارم کیا بنے گی. 3 کے اوپر لیفٹ ہینڈ لمٹ فنکشن کی ڈیریویٹو لیں گے, اگین اسی طریقے سے نومینیٹر اور ڈینامینیٹر کا ڈیریویٹو لے کے اس کو سمپلیفائی کریں گے تو ایگزیکٹلی اسی طرح کی ہمارے پاس ویلیوز آئیں گی. تو یہاں پہ اس کے بعد لمٹ اپلائی کریں گے تو اگین اس کا آنسر بھی کیا آ جائے گا 8 کی طرح آ جائے گا. سو لیفٹ ہینڈ لمٹ ایٹ 3 = 8. آلسو f آف 3 = d. سو فرام ایکویشن 1 سے ہم d = 8. تو اس طریقے سے ہم نے c اور d کی ویلیو جو ہے اسٹوڈنٹ فائنڈ کر دی.